बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तदा है उस जल्ला जलालहू के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा रहम, करम और फजल करने वाला है। मुहतरम सामीन इकराम, आवाज़ और तस्वीर के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हकीकत की बातें। आप सबको वेलकम, बिस्मिल्लाह, जी आया नू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको तमाम खुशियाँ अता फरमाए। हर किस्म के गम, हर बला, हर मुसीबत से अल्लाह पाक आपको महफूज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मुहतरम दोस्तों, आप सब के लिए एक ये वाक़या जो कि 3 नबीना शख्स का वाक़या है, जो कि 3 अंधे शख्स हैं जो देख नहीं सकते। तो बहुत ज़बरदस्त खूबसूरत वाक़या, इसमें से हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो बहुत मेहरबानी उन दोस्तों की जो मेरे साथ हैं और इसी वीडियो को मुकम्मल वॉच कर रहे हैं। तो जो दोस्त वीडियो वॉच कर रहे हैं तो बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अक्सर मेरे दोस्त वीडियो वॉच करते हैं लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। मुहतरम, लाइक ज़रूर कीजिएगा, मैं आपके लाइक का इंतज़ार करूँगा। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। तो आप सब का बहुत मैं मशकूर हूँ जो सपोर्ट करते हैं। तो मैं भी कोशिश करता हूँ आप सब के लिए दुआ करूँ, कुछ सपोर्ट कर दूँ। अल्लाह पाक आपको भी अपने हिफ्ज़ व मान च रखे। मुहतरम, चलता हूँ आज आपके वो वाक़े की तरफ जो कि 3 नबीना शख्स हैं, अंधे शख्स जो कि देख नहीं सकते। तो उन तीनों की बहुत बड़ी दोस्ती है आपस में, वो इकट्ठे रहते हैं, इकट्ठे घूमते फिरते हैं। लेकिन एक दिन उनके दिल में ख़्याल ये आया कि हम देख तो नहीं सकते, लेकिन ये हम जानना चाहते हैं कि हाथी एक कैसा जानवर है, छोटा है, बड़ा है, कद में कैसा है। तो जब उनके दिल में ये ख़्याल आया तो हाथी को देखने के लिए वो चले गए। लेकिन वो हाथी देख नहीं सकते थे, आँखों से वो नबीना थे। तो वो हाथी के पास पहुँचे तो उन्होंने हाथी को हाथ लगाया और को महसूस किया। और जब उन्होंने हाथी को देखा और फिर तीनों इकट्ठे हुए तो आपस में बातें करने लगे और कहने लगे, मैंने हाथी को जब देखा, हाथ लगाया तो हाथी के दांत हैं ना वो बहुत बड़े हैं। दूसरा बोला, नहीं तुम गलत कह रहे हो, मैंने हाथी को हाथ लगाया तो हाथी का जो सूंड है, सूंड जिसे हम बोलते हैं, वो बहुत बड़ा है। तीसरे ने बोला, नहीं तुम भी गलत कह रहे हो, हाथी का मैंने जब हाथ लगाया तो हाथी के जो कान हैं वो मुझे बहुत बड़े बड़े लगे। तो तीनों के ही इस बात पर बहुत ज़्यादा बहस हुई। एक कहता है दांत बड़े हैं, दूसरा कहता है सूंड बड़ा है, तीसरा कहता है कान बड़े हैं। तो इस बहस मुआसे में उनका काफ़ी आपस में ये एक झगड़े तक नौबत पहुंच गई। तो एक शख्स करीब से गुज़रा और उन्होंने देखा कि ये क्या मामला है, ये क्या कर रहे हैं, तीनों आंधे शख्स हैं। तो उन्होंने अपना सारा माजरा उस शख्स के आगे पेश किया जो साथ बैठा देख रहा था। उसने कहा, तुम तीनों ही ठीक कह रहे हो, क्योंकि हाथी एक ऐसा जानवर है, उसके दांत भी बड़े हैं, जो बाहर 2 दांत होते हैं दिखाने के लिए। तो कहा जाता है कि हाथी के खाने के दांत हो रहे हैं और दिखाने के हो रहे हैं। तो जो तुमने देखा वो दांत हाथी के बड़े हैं, देखा तो नहीं महसूस किया। तो उसका सूंड भी बड़ा है और उसके कान भी काफ़ी बड़े बड़े होते हैं। तो तीनों ही अपनी जगह ठीक हैं। तो ऐसा ही मामला हमारे ज़िंदगी में अक्सर होता है कि हम कभी ना कभी किसी ना किसी एंगल को एक दूसरे की बात को तस्लीम नहीं करते, क्योंकि हम भी बहस महसवा पड़ जाते हैं। कोई कहता है ये बात ठीक है, लेकिन हम उसे सोचते नहीं हैं, सिर्फ अपनी बहस अपनी बात कर देते हैं, जैसे अपनी ज़िद पे अड़ जाते हैं और इस ज़िद से काफ़ी ज़्यादा बहस मुआसे हो जाते हैं और बहस इस हद तक चली जाती है आखिरकार वो बहस
ایک لڑائی میں بدل جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، کچھ چیز ہمیں دیکھنے کو ٹھیک ہماری نظر میں وہ ٹھیک نہیں ہوتی، لیکن جو سامنے والا بات کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے۔ جیسے وہ نبینہ کی میں آپ کو مثال دی ہے کہ ان کی نظر میں جس نے جو چیز دیکھی وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ جو ہاتھی کا سونڈ بھی بڑا ہے، اس نے ٹھیک کہا۔ جو اس نے دانت دیکھے وہ بھی بڑا ہے، کیونکہ اس نے اس کو ہاتھ لگایا دیکھے۔ اور جس نے کان کو ہاتھ لگایا اس نے بولا کان بھی بہت بڑے بڑے ہیں۔ تو اسی طرح ہی اس معاشرے میں ہمارے آس پاس کوئی ایسی مثالیں میں ہیں کہ ہم اپنی بات کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں، یہ بات ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ جو سامنے والا بات کر رہا ہے وہ بھی کسی حد تک ٹھیک ہوتا ہے، لیکن ہم اس بات کو قطعاً تسلیم نہیں کرتے، کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں بھائی، ہمارا یہ بات ٹھیک ہے، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو اسی طرح ان باتوں پر ہمیں غور فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ کوشش کیجئے گا کہ ایک دوسرے کے لیے بہتر اور اچھا سوچ رکھیں، اور جو کسی کے سامنے کو بات اچھی لگے تو وہ دوسرے تک ضرور بتا دیجیے گا، اور ایک دوسرے کی بات کو غور فکر اور اس پر کریں، تاکہ ہم کسی کی بات سنیں اور اس کو اس حد تک سوچ لیں کہ آیا کہ وہ بات ٹھیک ہے، تو خود ہی نہ بات سننے سے پہلے اپنا فیصلہ دے دیں، تو یہ بھی غلط بات ہے۔ تو اللہ پاک ہر کسی پر اپنا رحم کرم اور فضل فرمائے، اور سبھی معاشرے کے لیے اللہ پاک ہر کسی کو اپنے حفظ و امان سے رکھے۔ یہ چھوٹی چھوٹی بحث، یہ آپس میں یہ لڑائی جھگڑے اس چیز سے شروع ہو جاتے ہیں، اس کو ہم سب نے ختم کرنا ہے، اور اس معاشرے کو، اس قوم کو ہم نے ایک بہتر قوم بنانا ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کی یہ کوشش قبول و منظور فرمائے۔ تو جیسا تیسا ہر بندہ ماشاءاللہ محنت کر رہا ہے، اللہ پاک ہر کسی کی محنت کو قبول فرمائے۔ تو سبھی کے لیے دعا گو ہوں، اس گئے گزرے دور میں اللہ پاک اپنے حفظ و امان سے رکھے، ہر بلا ہر مصیبت سے ہر کسی کو محفوظ فرمائے، تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ اس گئے گزرے دور کے اندر، اس پریشانی کے عالم کے اندر اللہ پاک اپنا رحم فرما دے، اور جو مظلوم لوگ ہیں ان کا مال جان استانیاں فاستہ فرمائے، اور ظالم نو اللہ پاک ہدایت دے دے، ہر پریشانیاں دور فرمائے، تمام پردیسی مسافر ہر کو اپنے حفظ و امان سے رکھے، اور جو لوگ اس دار فانی سے کچھ کر چکے ہیں اللہ پاک ان کی بھی بخشش فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ سبھی کے لیے دعا ہے، اللہ پاک ہر کسی کو ہی اپنے رحم کرم اور فضل میں رکھے۔ تو جو ہر کسی کے لیے دعا کرے گا تو اللہ پاک انشاءاللہ اس کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ تو آپ بھی میرے ساتھ آمین کہہ دیجیے گا، اللہ پاک اپنا رحم فرمائے۔ تو اسی کے ساتھ میں بھی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، بشرط زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ سونے اللہ پاک کے والے، اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر۔ اوکے جی، رب رکھا۔